इमरान खान साहब से आज मुलाकात हुई है सबकी। एक बार फिर परवेज खटक साहब तशरीफ लाए थे, उन्होंने मेरी तरफ देखा, मैंने उनकी तरफ देखा, मैं कुछ नहीं बोला, बस दिल में ये ख्याल आया कि वफा कितनी अच्छी चीज़ है, काश हर किसी में होती। इमरान खान साहब ने बनू वाक़े पे बहुत ही ज़्यादा गम और गुस्से का इजहार किया है, अफसोस का इजहार किया है और क्लियरली ये कहा है कि अमन ही वाहिद रास्ता है जिससे पाकिस्तान आगे जा सकता है। अगर कोई शख्स, लोग अमन के लिए निकलते हैं, अमन मांगते हैं, उन पे गोली नहीं चलानी चाहिए। जो गोली चली है उसके लिए खान साहब की तरफ से हिदायत हैं सूबाई हुकूमत अली अमीन खान के लिए कि वो उस पे हाई कोर्ट की सिटिंग जजेस की निगरानी में जुडिशल कमीशन बनाने की हुकूमत की तरफ से इस्तदा करें, ताकि इस वाक़े की गैर जानिबदार तहकीकात हो और जिसने ये काम किया उनको करार वाकई सजा मिले। और कल जो लोग निकले हैं अमन के लिए, वो कि सिर्फ तहरीक इंसाफ के लोग नहीं थे, उसमें हर जमात के लोग थे, हर तबका फिक्र के लोग थे और सारे सियासी नहीं, गैर सियासी भी बेशुमार लोग थे। कोई सियासत के लिए नहीं आया था, अपने इलाके, अपने बनू, अपने खैबर पख्तूनख्वा की अमन के लिए वो खड़े थे। खान साहब ने बहुत गम और गुस्से का और अफसोस का इजहार किया है। इमरान खान को बाहर निकालो, असीरान को बाहर निकालो, तहरीक इंसाफ को उसका मैंडेट दो, ये गद्दार की बातें बंद करो। अगर मुल्क से बाहर भी कोई पाकिस्तानी बैठा है, मुझे उसकी बात पसंद नहीं आएगी, नजरिए का इख्तिलाफ होगा, लेकिन मैं कौन होता हूं और आप कौन होते हैं किसी को गद्दार कहने वाले। पाकिस्तान की गली और कूचों में और चौकों में लोगों पे गद्दारी के आप बैनर ना लगाएं। हो सकता है वो हमसे ज्यादा मुहब्बत वतन पाकिस्तानी हो, आप उनकी बात तो सुनिए, तो पाकिस्तान वापस आने का मौका दीजिए, अदालत के सामने पेश होने दीजिए। जिस शख्स ने कोई जुर्म नहीं किया, जब तक अदालत से कुछ चीज साबित ना हो, देखिए बहुत बड़ी गाली है किसी को गद्दार कहना, किसी को मुल्क दुश्मन कहना। मेरे लीडर इमरान खान को, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को आपने गद्दार कहा, आपने मुल्क दुश्मन कहा, उस पर साइफर का गलत केस चलाया, 300 दिनों से जेल में रखा, आज वो बाइज्जत बरी हो गया है साइफर केस से। मुझे ये बताएं, जिसने गद्दार कहा, जिसने मुल्क दुश्मन कहा, उससे कोई पूछने वाला है? आज अगर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला तहरीक इंसाफ के हक में कर दिया है रिजर्व सीट्स का, इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल करना चाहिए, खवातीन को उनकी सीटें देनी चाहिए और तहरीक इंसाफ को उनका मैंडेट वापस मिलना चाहिए। मैं हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, सुप्रीम कोर्ट के बाहर, अडियाला के बाहर, कौमी असेंबली में एक बात कर रहा हूं कि इस मसाइल का हल इसमें है कि इस 8 फरवरी के इलेक्शन का ऑडिट करें और जो 184(3) की पिटीशन चीफ जस्टिस साहब के पास सुप्रीम कोर्ट में पड़ी है, उस पर आप एक जुडिशल कमीशन बनाइए और इस इलेक्शन का ऑडिट कीजिए कि 8 फरवरी को कौम के मैंडेट पे किसने डाका डाला। और किसी भी सूरत में इस बात की इजाजत नहीं दी जा सकती कि पाकिस्तानी अवाम अमन की ख्वाहिश, अमन के लिए निकले और वो गोलियों का निशाना बने, वजह चाहे कोई भी। पाकिस्तान की हिफाजत के लिए, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, अपने मुल्क, अपने सूबे के अमन के लिए हमारी हुकूमत और हमारी अवाम हमेशा दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े रहे हैं। मुल्क दुश्मनों के खिलाफ, पाकिस्तान के दुश्मनों के खिलाफ सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह अपने पाक फौज के साथ खड़े रहे। लेकिन फेडरल हुकूमत को और हमारे इदारों को इस बात का एहसास करना होगा कि पख्तून कौम, पख्तूनख्वा की अवाम इस रोज की दहशतगर्दी से, इस मारामारी से, इस बंदूक बर्दारी से, इन चीजों से तंग आए हुए हैं। वो अमन चाहते हैं। वो कहते हैं कि हमें, हमारे बच्चों को कलम दो, हमें रोजगार दो। हमारे बच्चे पराई लड़ाई का ईंधन नहीं बनना चाहते। पिछले 40 साल से ये हो रहा है। बाजवड़ में जो हुआ, ममन में, वजीरिस्तान में, नॉर्थ साउथ, पाड़ा चिनार में, पेशावर वैली में, बरदान में, हर जगह जहां भी खून गिरता है वो बेगुनाह पाकिस्तानी का गिरता है। यहां हम ये बात भी कहना चाहते हैं कि इस वक्त इस दहशतगर्दी
کے افراد سے لڑنے کے لیے، اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے پوری قوم کو ایک ہونا ہوگا، اکٹھا ہونا ہوگا۔ جہاں جہاں دہشت گردی کے خلاف ہمارا پاک فوج کا یا پولیس کا یا کسی بھی ادارے کا کچھ سپاہی یا جوان لڑتا ہے، وہ اکیلا نہیں ہے، قوم پیچھے ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ملک کا سب سے بڑا لیڈر، سب سے بڑی جماعت کا بانی وہ جیل میں ہو، بے گناہ 350 دن تقریباً ہونے والے ہیں، بے گناہ 300 دنوں سے زیادہ آپ اس کو جیل میں ڈالیں، اس کے پارٹی کو تہس نہس کر دیں، اس کے لوگوں کو گرفتار کیا جائے، خواتین کو پابند سلاسل کیا جائے، اور ظلم بالائے ظلم، یہ ستم بالائے ستم، یہ کہ نہ صرف یہ بلکہ اب آرٹیکل 6 لگاؤ، عمران خان پہ آرٹیکل 6 لگاؤ، سپریم کمانڈر آف دی آرم فورسز سابق صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان عارف علوی پہ آرٹیکل 6 لگاؤ، سابق ڈپٹی سپیکر بلوچستان سے، بلوچستان کو عزت دی عمران خان صاحب نے، ڈپٹی سپیکر کا عہدہ دیا قاسم سوری کا، وہاں سے چیئرمین سینٹ کو کامیاب کرایا ہنجرانی صاحب کو، بجائے اس کے کہ بلوچستان کے زخموں پہ ہم مرہم رکھیں، اس کے ایک سپوت پہ آرٹیکل 6 لگاؤ، اس سے ملک مضبوط ہوگا۔ یہ جو یہ مشورے شہباز شریف صاحب کو دے رہے ہیں، وہ ان کی سیاست، ان کی جماعت اور ان کی پاکستان میں ان کی جتنی لیگیسی ہے اس کے دشمن ہیں، جو کسی سیاسی حکومت کو یہ کہیں کہ اپنی سیاسی جماعت پہ پابندی لگاؤ۔ تحریک انصاف پہ پابندی لگانا آپ کے بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اور تحریک انصاف کے بیچ میں 25 کروڑ عوام ہیں، 25 کروڑ عوام کا غالب مینڈیٹ عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ اس لیے آج سے یہاں پہ آج اڈیالہ سے ایک ہی میسج ہے، اگر ملک میں سٹیبلٹی چاہتے ہو، امن چاہتے ہو، اگر چاہتے ہو کہ ملک میں استحکام آئے، باہر سے فورن انویسٹمنٹ آئے، پاکستان کی انڈسٹری مضبوط ہو، لا اینڈ آرڈر مضبوط ہو، یہاں امن ہو، خوشحالی ہو، روزگار ہو، تو پھر آپ کو سیاسی استحکام لانا پڑے گا۔ میں 27 جولائی کو پچھلے سال جب پشاور ہائی کورٹ کے حکم سے 7 بار گرفتاری کے بعد رہا ہوا، میں نے پہلی بات یہ کی تھی سال پہلے، اور آج بھی وہ بات اڈیالہ میں اپنے لیڈر سے ملنے کے بعد کہہ رہا ہوں، دوبارہ دوہرا رہا ہوں، پاکستان کو سیاسی انتقام کی نہیں، پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے۔ جتنی جلد اس بات کو سمجھ لو گے اتنے جلد پاکستان مضبوط ہوگا، یہاں استحکام آئے گا اور ملک آگے جائے گا۔ حاصل وصول یہ ہے۔ عمران علی بھائی، یہ بتا دیجیے گا کہ سوشل میڈیا پر خبریں چل رہی ہیں کہ عمران خان صاحب، بشرا بی بی نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر تشدد ہوا ہے اور بشرا بی بی کو دھکے دیے گئے ہیں، یہ بشرا بی بی نے دیکھا ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، آج میں خان صاحب سے ملا ہوں، میرے نالج میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن خدا نخواستہ اگر ایسا کچھ ہوا ہے تو اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں۔